27वीं आईनी तरमीम से न तो दस्तूर में कोई बेहतरी आएगी, न ये अवामी मफाद का तकाजा पूरा करेगी और न इस्लाम की रूह से उसको कोई जायज़ कानून करार दिया जा सकेगा, जिसकी बुनियाद पर हम मुकम्मल तौर पर 27वीं आईनी तरमीम को मुस्तरद करते हैं। वेलकम बैक। तो नाज़रीन, मुल्क में 27वीं तरमीम के बाद सियासी हंगामा आराई जारी है। जमात इस्लामी ने मौजूदा निज़ाम बदलने के लिए तहरीक शुरू करने का ऐलान कर दिया है और जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नेमुर्रहमान ने ऐलान किया है कि 27वीं तरमीम के खिलाफ मुल्क भर में तहरीक चलाएंगे, एहतजाजी जलसे करेंगे और धरने भी दिए जाएंगे। जबकि आज मौलाना फजलुर रहमान भी मैदान में आ गए हैं। उन्होंने 27वीं तरमीम की मंजूरी को जबरी और जाली करार देते हुए उसे मुस्तरद कर दिया। उन्होंने ये वाज़ेह किया है कि 27वीं आईनी तरमीम से आज़ाद अदलिया का तस्वुर ख़त्म हो जाएगा। हुकूमत अदलिया को मुकम्मल तौर पर अपने इख्तियार में रखना चाहती है। 27वीं तरमीम से ना तो दस्तूर में बेहतरी आएगी और ना ही अवामी मफाद का तकाजा पूरा होगा। सवाल यह है कि 27वीं तरमीम के खिलाफ एहतजाज से मुल्क की सियासत में क्या फ़र्क पड़ेगा? आयाज साहब, आप क्या समझते हैं, अगर ये तहरीक चलाई जाती हैं, एहतजाजी जलसे होते हैं, तो क्या कुछ फ़र्क पड़ेगा? मुझे तो मौलाना फजलुर रहमान आज बड़े मासूम लगे हैं। असल में मौका ही अब मिला है उन्हें मुस्तरद करने क्योंकि जिस दिन वोटिंग होनी थी, ये तरमीम पास होनी थी, उन्हें बांग्लादेश जाना था बड़ा ज़रूरी, और वो ज़ाहिर मिस नहीं कर सकते थे। फिर वो उनकी गैर मौजूदगी में ये हो गई। एक उनके सेनेटर ने वोट भी डाल दिया, वो बड़ा जुल्म हो गया। इसलिए मौलाना को तो पता ही नहीं था, ज़ाहिर है वहाँ बैठे हुए थे, वो मसरूफियात बहुत ज़्यादा थी। फिर जब वापस आए तो उन्हें पता चला हो बड़ा जुल्म हो गया, ये 27वीं आईनी तरमीम हो गई। हुजूर 26वीं आईनी तरमीम में क्या था? अदलिया आपके ख्याल में कि बहुत शानदार काम हो गया था उसमें अदलिया के लिए, तब भी अदलिया के पारी काटे गए थे, अब थोड़े और कट गए, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा? और हाफिज नहीं कह रहे हैं कि मैं निज़ाम बदलूंगा। हाफिज साहब बड़ा कुछ बदल सकते उसी, यकीन करो निज़ाम तट तो नहीं बदला जाना। बस हाँ जलसे जुलसे कर लें, वो धरने धुरने देने, जो भी करना कर लें, ये इस तरफ ना आए। आपकी मेहरबानी, निज़ाम आपके बस की रोग नहीं है इसको बदलना। सही। इलियास साहब, आप क्या समझते हैं, क्या सियासत में कोई फ़र्क आएगा इन तमाम तहरीक के बाद और इन तमाम तरह एहतजाजी जलसों के बाद? क्या आपको लगता है कि कुछ हो पाएगा या फिर बस ऐसे ही है? देखिए जी, ये कुछ नहीं, अगर जिन्होंने करना होना था तो ये तहरीक पहले चलाते तो अपना प्रेशर पहले करते। अब क्या फ़ायदा? अब जब तरमीम हो गई है तो इसमें ना मुल्क को ख़तरा होगा, ना अवाम को, ना इस्लाम को। ये कह रहे हैं जिस तरह के जिसकी रूह से ये मंजूर नहीं है, तो ये ऐसी बातें नहीं हैं। जब आ गई है, तरमीम हो गई है, तो इसमें अब क्या इसमें कर सकेंगे? क्या करेंगे? प्रेशर, एहतजाज करेंगे, मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट करेंगे, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी, तो वो जो सारी चीज़ें होगी, इससे क्या नुकसान किसको होगा? इससे अवाम को नुकसान होगा। जब करना था तो पहले करते, ऐवान के अंदर में करते। उस वक्त साथ साथ जो सारे बाहर सड़कों पर नहीं होता, ये ऐवान के अंदर होता है सारी चीजें। ये इस तरह ही बस अपनी सियासत को चमकाने के लिए अब करेंगे सारे लोग। सही। आमिर साहब, आप क्या समझते हैं, कहा जा रहा है कि आज़ाद अदलिया का तस्वुर ख़त्म हो गया, आप क्या समझते हैं, कैसे होगी अदलिया आज़ाद? क्या किस तरह से ये कहना चाह रहे हैं? और ये भी कहा जा रहा है कि हुकूमत अपने अंडर रखना चाहती है अदलिया को, ये कैसे आज़ाद होगी अदलिया? मौलाना साहब हों या कोई भी सियासी जमात, सब अपने अपने मफाद में फ़ैसले करते हैं ना। काजी हुसैन अहमद मरहूम, मौलाना फजलुर रहमान, ये सब जनरल मुशर्रफ की यूनिफॉर्म के साथ खड़े होकर PM हाउस में इन्होंने तस्वीर बनाई। उनकी आइन में 37 दफ़ा तरमीम की गई को पास किया 17वीं में। जनरल ज़ियाउल हक ने 99 दफ़ा मुअत्तल शुदा आइन में तरमीम की, सब उनके साथ खड़े रहे, किसी की तहरीक आपको नज़र आई? अच्छा, फिर आप 26वीं तरमीम में इन्होंने वादों पे कि जी हमें तो वादे किए गए थे, भाई वादे जनरल मुशर्रफ के भी आपने करके अपनी हुकूमत MMA की बचाई और काम चलाया सारे का सारा। अब आपने, बिल्कुल ठीक बात है कि JUI ने वोट तो बहरहाल आइनी तरमीम के खिलाफ पार्लियामेंट में किया है, PTI ने तो वो भी तकल्लुफ़ नहीं किया, हुकूमत के लिए सहूलतकारी की बाईकाट करके कि फटाफट पास करा लो। इन्होंने तो उठक बैठक करा दी थी, वरना बड़ा मसला हो जाता सबके लिए कि ये 59 दफ़ा वहाँ कौमी असम्बली में हुआ, फिर इतनी दफ़ा सेनेट में हुआ, कुछ नहीं होता जी। इन्होंने कहा आईनी अदालत के मैं हक में हूँ, लेकिन इस तरीक़ाकार के हक में नहीं हूँ। अच्छा, यानी अगर ये वोट में हक में दे रहे होते तो वो तरीक़ाकार भी ठीक हो जाता। इंतजामिया पिछली दफ़ा भी कंट्रोल कर गई थी ना, जिनके साथ बैठ के अब ये बातें कर रहे हैं, जिनकी तरफ जाना चाह रहे हैं, या जाएंगे कि नहीं जाएंगे वो बाद की बात है, हिसाब किताब होगा तो पता चलेगा। लेकिन वो लोग तो पहले भी 26वीं तरमीम पे PTI वाले यही कह रहे हैं कि इंतजामिया ने कंट्रोल कर लिया अपना। भाई
پہلے عدلیہ نے پورے ملک پہ کنٹرول کر لیا تھا، اب انتظامیہ کے کنٹرول میں آ گئی. کہیں تو بیلنس آئے گا نا جب اس طرح کے جھٹکے لگائیں گے، کبھی فوج کے ساتھ مل کے کبھی فوج کے خلاف ہو کے. تو اس ملک میں بات چیت کا راستہ اگر نہیں ہوگا تو پھر جس کے زور میں ہے، مائٹ کی بات ہے نا تو ہو رہی ہے، اس میں اور آپ کیا کر سکتے ہیں؟ تجزیہ کر رہے ہیں، کرتے جائیں. بالکل ایسا ہی ہے. 27 ترمیم کے خلاف احتجاج اور تحریک کی باتیں ہونی، ایکسپرٹس کی رائے مزید بھی اس حوالے سے لیں گے لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. تو بات ہو رہی تھی بریک سے پہلے 27ویں آئینی ترمیم کے بعد ہونے والی سیاسی ہنگامہ آرائی کی. فیصل صاحب کیا کہتے ہیں آپ؟ مولانا کی جانب سے بھی آج یہ کہا گیا، اس سے پہلے حافظ نعیم الرحمان بھی یہ کہتے دکھائی دیے کہ تحریک چلائی جائے گی. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا اس کا کوئی فائدہ ہوگا؟ کیا اس کا کوئی نقصان ہوگا؟ یا کیا دیکھ رہے ہیں آپ آنے والے دنوں میں؟ دیکھیں، جہاں تک مولانا کا تعلق ہے، مولانا تو خود 26ویں ترمیم کے بینیفیشری ہیں، تو ان کو تو برحال اب کیا بول سکتے ہیں. ان کو تو برحال جو اگر وہی 26ویں ترمیم پہ سٹینڈ لے لیتے تو شاید صورتحال مختلف ہوتی. برحال ان کا موقف ہے، ان کو اپنا موقف حق رکھنے کا حق ہے، لیکن ان کا آج کا موقف بھی کوئی اتنا واضح موقف تو نہیں ہے نا کہ وہ کس کس چیزوں کے حوالے سے جو ہے نا ان کا کیا موقف. برحال جہاں تک امیر جماعت کا تعلق ہے، انہوں نے 3 دن جو ہے ایک بڑا اجتماع کیا ہے، اور جب سے حافظ نعیم جو ہے وہ جماعت اسلامی کے امیر بنے، اس میں کوئی شک نہیں کہ جماعت اسلامی کے اندر ایک نئی روح پھونک آ گئی ہے، اس میں ایک نئی طاقت آ گئی ہے، ایک نئی توانائی جو ہے وہ واضح طور پہ جو ہے محسوس ہو رہی ہے. 8 فروری کے بعد اور خاص طور پہ 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد پیپلز پارٹی کو، مسلم لیگ نون کو اور ایم کیو ایم کو جو ہے وہ سیاسی طور پہ بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے. اب یہ بلکہ یہاں تک بھی لوگ کہتے ہیں کہ ان کی جو ہے نا سیاست جو ہے نا وہ اب جو ہے نا ختم ہو چکی ہے. وہ ان کی سیاست جو ہے وہ کسی اور کے محتاج ہے. اس وقت پاکستان میں اگر کوئی ایسی سیاسی جماعت بچی ہے جس کی عوام میں رسائی بھی ہے، ان کے پاس کارکن بھی ہیں اور اتنے، تو وہ اس وقت ہمیں تحریک انصاف اور وہ جماعت اسلامی نظر آتی ہے. یہ 2 ایسی سیاسی قوتیں ہیں جو پاکستان میں جو ہے وہ مستقبل کی سیاست جو ہے لگتا ہے وہ ان دونوں جماعتوں کے گرد جو ہے وہ گھومے گی. اس حوالے سے اب ان کی تحریک کتنی کامیاب ہوگی یہ تو برحال کہنا قبل از وقت ہے، لیکن جو حافظ صاحب نظام کی تبدیلی کی بات کر رہے ہیں نا، وہ منطقی اعتبار سے ان کی بات صحیح ہے. یہ نظام ہی تو ہے جو 26ویں اور 27ویں جیسی ترمیم تخلیق کرتا ہے. جب تک آپ نظام کو تبدیل نہیں کریں گے، آپ اس طرح کی ترامیم کو نہیں روک سکتے. بالکل ایسے ہی ہے. نظام میں جو اشرافیہ کا کنٹرول ہے، اس کنٹرول کو ختم کرنا ہی تو پھر اس نظام کی تبدیلی ہے نا. نظام کی تبدیلی کے بغیر تو اس ملک میں کسی چیز کو آپ جو ہے ختم نہیں کر سکتے. بالکل ایسے ہی ہے. جب تک یہ نظام موجود ہے، ہمیں 28ویں ترمیم مل جائے گی. 27ویں ترمیم کے خلاف تحریک کی باتیں ہو رہی ہیں. نوید صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا کہیں گے؟ اچھا دیکھیں، مولانا صاحب اس کو جبری کہہ دیں، مولانا صاحب اس کو جو ہے وہ جعلی کہہ دیں، مولانا صاحب اپنے آپ کو بری الذمہ نہیں کر سکتے جو انہوں نے کیا، کیونکہ 27ویں ترمیم کی راہ جو ہے وہ 26ویں ترمیم سے ہموار ہوئی تھی، اور 26ویں ترمیم کے حق میں انہوں نے جو ہے وہ ووٹ دیا تھا. اس وقت جو ہے وہ شاید سٹینڈ لیتے جیسے فیصل نے کہا تو شاید جو ہے وہ 27ویں ترمیم نہیں آتی. اور دوسرا یہ کہ دیکھیں، یہ جتنی بھی ترامیم آئی ہیں، وہ الیکشن ایکٹ میں ہو، وہ نیب کے قانون میں ہو، وہ 26ویں ہو، وہ 27ویں ہو، اور ابھی بازگشت جو ہے وہ 28ویں ترمیم کی ہو رہی ہے. تو یہ تو جو اس وقت اقتدار میں بیٹھی جو جماعتیں ہیں اور ان کے جو بیکرز ہیں، ان کے جو سپورٹرز ہیں، انہوں نے پاور گریب کے لیے کیا ہے، طاقت پہ اور حکومت پہ اور اقتدار پہ اپنی گرفت کو مضبوط کرنے کے لیے کیا ہے. تو مولانا صاحب کے جلسوں سے یا جماعت اسلامی کے جلسوں سے کیا ہوگا؟ میرا نہیں خیال کہ کچھ زیادہ اثر پڑے گا. انہوں نے پاور گریب اس لیے نہیں کیا کہ مولانا صاحب کے جلسوں سے اور جو ہے وہ جماعت اسلامی کے جلسوں سے وہ انڈو کر دیں. ہاں، مولانا صاحب اتنا کر سکتے ہیں کہ تاریخ کے لیے یہ کہ جی ہم نے تو اس کی جو ہے وہ اس کو اپوز کیا تھا اور اس کے خلاف جلسے کیے تھے. اس سے زیادہ میں کچھ بھی نہیں دیکھتا. صحیح. پروگرام کا وقت ختم ہوا. آج کے پروگرام کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.